बड़ी सरमायाकारी की राह हमवार आला सतह सऊदी वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। नूर खान एयरबेस पर फकीदुल मिसाल इस्तकबाल। वफ्द सदर मुमलिकत, वजीर आज़म और अस्करी हुक्काम से मिलेगा। पाकिस्तानी कंपनी से बिजनेस टू बिजनेस मुलाकातें भी शेड्यूल। हुकूक की बात हो सकती है मगर बंदूक उठाने की इजाजत नहीं दे सकते। पीटीएम पर पाबंदी लग चुकी, जो भी उसकी मदद करेगा वो भी नरगे में आएगा। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का दो टोक पैगाम। और कलदम पीटीएम पर पाबंदी पर सख्ती से अमल दरामद होगा। केपी हुकूमत का ऐलान, रियासत मुखालिफ इक़दामात में मुलव्वस कलदम तंजीम को किसी सरगर्मी की इजाजत नहीं दे सकते। बैरिस्टर सैफ का वीडियो बयान। मुल्क से दहशत गर्दी का खात्मा अव्वलीन तरजीह, दुश्मनों को मुकम्मल शिकस्त तक जंग जारी रहेगी। वजीर आज़म का अज़्म, कहा मुल्क की सलामती के लिए शहदा की कुर्बानियां कभी फरामोश नहीं की जा सकती। कौम अमन के लिए उनकी हमेशा मकरूस रहेगी। शहबाज शरीफ की फैसलाबाद आमद, शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शौकत के अहले खाना से ताज़ियत, फातिहा खानी की, दराजात की बुलंदी के लिए दुआ। रोज एहतजाज होता है, एक सूबा पूरे साजो सामान के साथ विफाक पर हमला करता है। कहा जाता है जला दो, तबाह कर दो। सरकारी लोगों को भी इस्तेमाल किया जाता है। इख्तिदार की खातिर अफरा तफरी फैलाई गई। पॉलिटिकल स्मॉग फैलाने वालों को नाकामी का सामना करना पड़ा। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की गरज बरस, कहा केपी पुलिस के एहलकार इस्लामाबाद और पंजाब पुलिस पर हमले करते पकड़े गए। इंतशार फैलाने वाले खुद काम करते हैं, न किसी और को करने देते हैं। चाहे कुछ भी हो जाए, मुल्क पर आंच नहीं आने देंगे। जहां भी जाऊंगा सरकारी मशीनरी साथ होगी। इस्लामाबाद में पुरअमन मुजाहिरीन के साथ जो हुआ वो नाकाबिले बर्दाश्त है। बावर्दी पुलिस और रेस्क्यू एहलकारों को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में लिया गया। तशद्दुद साबित हुआ तो कार्रवाई करेंगे। अली अमीन गंडापुर का ऐलान, कहा गाड़ियों और केपी हाउस में तोड़ फोड़ के नुकसानात के तखमीने के लिए कमेटी बना दी। सूबाई खुद मुख्तारी और आईनी हुकूक पर समझौता नहीं करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में तकर्रुर तबादले अब आईजी के बजाय वजीर आला का इख्तियार होगा। काबीना ने मंजूरी दे दी। आईनी तरमीम की डेडलाइन हुकूमत के लिए अहम हो सकती है। मंजूरी की टाइमलाइन हमारा मसला नहीं। इत्तेफाक राय हो गया तो तरमीम 25 अक्टूबर तक पास करा ली जाएगी। बिलावल भुट्टो की सहाफियों से मुलाकात में गुफ्तगू, कहा कोशिश थी मौलाना समेत सबको साथ लेकर चले। जेयूआई का मुसव्विदा आएगा तो बैठकर इत्तेफाक राय पैदा करेंगे। पीटीआई ने भी जायज निकात दिए तो शामिल कर लेंगे। नया चीफ जस्टिस कोई भी हो, जब तक इफ्तिखार चौधरी जैसा न हो फर्क नहीं पड़ता। मुजव्वज़ा आईनी तरामीम के मुसवदे पर मुशावरत, बैरिस्टर गौहर की क़यादत में पीटीआई वफ़द की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात, मिलकर मुसवदा तैयार करने पर इत्तेफाक। फवाद हसन फवाद की भी जेयूआई सरबराह की रिहाइश का आमद। आईनी तरमीम की मंजूरी का मिशन, हुकूमत ने नंबर गेम पूरी करने के लिए कमर कस ली। बैरून मुल्क मौजूद अरकान को 15 अक्टूबर तक हर सूरत वतन वापसी की हिदायत। इस वक्त 10 से ज्यादा एमएनएस और सेनेटर्स पाकिस्तान से बाहर हैं। बिजली की पैदावार और खरीदारी के लिए आजाद मार्केट बनाने का फैसला, इंडिपेंडेंट सिस्टम एंड मार्केट ऑपरेटर की तश्कील की मंजूरी दे दी गई। हुकूमत का वाहिद खरीदार का किरदार बतदरीज खत्म हो जाएगा। सार्फिन तकसीम कार कंपनियों के अलावा दीगर सप्लायर से भी बिजली खरीद सकेंगे। गर्दिशी कर्जों और निर्खों में खातिर ख्वाह कमी होगी। वजीर आजम की बिजली के शोबे में चोरी और नुकसानात कम करने के लिए इकदाम तेज करने की हिदायत। चीन की आईपीपीज के साथ कर्जों की रीप्रोफाइलिंग पर बातचीत जारी है। पहले मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत करना चाहते हैं। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की गुफ्तगू, कहा ज़राई आमदन पर टैक्स वसूली आइंदा साल 1 जुलाई से शुरू होगी। टाइम लाइन पर अमल किया जाएगा। पाकिस्तान में बहुत से काम बगैर कानून ही हो जाते हैं। जब सुप्रीम कोर्ट में अजीबो गरीब चीजें होती हैं उस वक्त कोई एतराज नहीं करता। आइन और कानून के बजाय अदालती फैसलों को फौकियत नहीं देनी चाहिए। डैम फंड से मुतालिक केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस के रिमार्क्स, रकूम के दुरुस्त इस्तेमाल के लिए वाबडा ऑडिटर जनरल और अटॉर्नी जनरल से काबिल अमल तजावीज मांग ली।
پرویز الہی اور دیگر کے خلاف ترقیاتی منصوبوں میں کک بیکس کی تحقیقات. نیب نے 3 کروڑ 68 لاکھ مالیت کا چیک پنجاب حکومت کے حوالے کر دیا. سرکاری ملازمین کو اغوا کر کے مار پیٹ کے بعد پلی بارگن کی گئی. رقم کو میرے ساتھ خواہ مخواہ منسلک کیا جا رہا ہے. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کا رد عمل. ذوب میں دہشت گردوں کا بزدلانہ وار ایف سی چیک پوسٹ پر حملے کی کوشش ناکام. فائرنگ کے تبادلے میں ڈپٹی کمشنر شیرانی کے قافلے پر حملے میں ملوث دہشت گرد عمر عرف عمری اور خودکش بمبار ہلاک. حوالدار جام شیر خان جام شہادت نوش کر گئے. شمالی وزیرستان میں بھی آپریشن. 2 خارجی دہشت گرد ہلاک. اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. سیکیورٹی فورسز نے تربت میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام بنا دیا. گاڑی میں نصب 280 کلو گرام دھماکہ خیز مواد برآمد. افغانستان سے ایک بار پھر دراندازی کی کوشش. نوش کی غزنالی سیکٹر پر باڑ کی مرمت کے دوران پاکستانی چیک پوسٹوں پر فائرنگ. سیکیورٹی فورسز کا بھرپور جواب. افغان چوکیوں کو نشانہ بنایا. سرحدوں کی حفاظت کے لیے مؤثر اقدامات جاری رکھیں گے. علاقائی سالمیت پر کسی صورت حرف نہیں آنے دیں گے. پاکستان کا 2 ٹوک پیغام. کراچی ایئرپورٹ کے قریب خودکش حملے کا مقدمہ تھانہ سی ٹی ڈی میں درج. دہشت گردی اور قتل کی دفعات شامل. دہشت گردی کی کارروائی ملکی ساکھ کو نقصان پہنچانے کا حربہ. نشانہ چینی باشندے تھے. ایف آئی آر کا متن. کراچی میں دہشت گردی واقعے کی کوریج پر پیمرا کے نوٹس غیر قانونی ہے. ایمنڈ نے اقدام میڈیا پر دباؤ ڈالنے کی کوشش قرار دے دیا. ایگزیکٹو کمیٹی کا خصوصی اجلاس بلانے کا فیصلہ. عدالتوں سے رجوع کرنے سمیت تمام آپشنز پر غور کیا جائے گا. اعلامیے کے مطابق ٹی وی چینلز نے واقعے کی انتہائی ذمہ دارانہ کوریج کی. نوٹس بھجوانے کا مقصد غیر قانونی سینسرشپ کا اطلاق ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے ترسیلات زر کا ریکارڈ توڑ دیا. 3 ماہ میں 8.8 ارب ڈالر وطن بھیجے. ستمبر میں 2.85 ارب ڈالر کی ترسیلات. سالانہ بنیاد پر 39% کا نمایاں اضافہ. سٹاک مارکیٹ میں آج پھر ریکارڈ تیزی. ٹریڈنگ کے دوران 86,000 پوائنٹس کا سنگ میل عبور کر گئی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے گرین پنجاب ایپ کا افتتاح کر دیا. اسموگ ہاٹ لائن کا بھی اجرا. بھارت کے ساتھ کلائمیٹ ڈپلومیسی کی تجویز. 15 اکتوبر سے 15 نومبر تک اسکولز میں اسموگ تھیم رکھنے کی ہدایت. ملتان ٹیسٹ کا تیسرا روز انگلش بیٹرز کے نام. پاکستانی بولرز کے سارے حربے ناکام. کھیل کے اختتام پر مہمان ٹیم کے 3 وکٹ پر 492 رنز. جو روٹ 176, ہیری بروک 142 رنز پر ناٹ آؤٹ. انگلینڈ کو شاہینوں کی برتری ختم کرنے کے لیے مزید 64 رنز درکار. شہروز کاشف کا ایک اور اعزاز. شیشا پینگما چوٹی سر کر لی. 8000 میٹر سے بلند تمام 14 چوٹیاں سر کرنے والے کم عمر ترین پاکستانی بن گئے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مبارکباد دی.